अपने पसंदीदा शायर की वीडियो सबसे पहले पाने के लिए एना मुशायरा आज ही सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। शुक्रिया। एक मेहमान शायर को आवाज दी जाए। दोस्तों, अब्दुल सत्तार रजा साहब एक ऐसा शायर है कि जिस शायर ने जब आंख खोली और उनकी शायरी की जब पैदाइश हुई तो उस वक्त उन्होंने देखा कि हमारे मुल्क के मौजूदा हालात, हमारे माशरे के मौजूदा मसाइल इस अंदाज के हैं। उन मसाइल और हालात को अपनी शायरी का मौजू बनाकर सामीन तक पहुंचाने के फन में महारत रखने वाले जनाब डॉक्टर अब्दुल सत्तार रजा साहब जो खतौनी से तशरीफ लाए हैं, मैं उनसे गुजारिश करने जा रहा हूं कि वो तशरीफ लाएं। जोरदार तालियों से मेहमान शायर का इस्तकबाल कीजिएगा। मैं 4 मिसरे अर्ज करता हूं, समाप्त फरमाए। धूप गमों की दूर हमेशा रहती है, वाह। धूप गमों की दूर हमेशा रहती है, मेरे घर ममता की नदियाँ बहती है, मेरे घर ममता की नदियाँ बहती है। अपनी उम्र से मैं आगा हो जाता हूँ, मुझको माँ जब मेरा बच्चा कहती है, मुझको माँ जब मेरा बच्चा कहती है। क्या कहना है, वाह। और की कर क्या है संगन भूल गए, की कर क्या है संगन भूल गए। टाट के तुम चक्कर में मखमल भूल गए, टाट के तुम चक्कर में मखमल भूल गए। किसके कदमों में है जन्नत याद नहीं, बीवी आई माँ का आंचल भूल गए, बीवी आई माँ। जिंदाबाद डॉक्टर अब्दुल सत्तार रजा साहब, जिंदाबाद। बीवी आई माँ का आंचल भूल गए। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया कि जो हमसे मंसूब थे जौहर भूल गए, मैदानों में कटते सर तुम भूल गए, मैदानों में कटते सर तुम भूल गए। भीड़ से क्यों तुम लोग डराते हो हमको, 313 का क्या लश्कर भूल गए, 313 का क्या लश्कर भूल गए। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। 313 का क्या लश्कर भूल गए। और मैं गजल का मतलब पढ़ता हूँ जी, अता करें डॉक्टर साहब, वाह। महका हुआ उस गुल का बदन कैसा लगेगा, महका हुआ उस गुल का बदन कैसा लगेगा, बदन कैसा लगेगा। महका हुआ उस गुल का, महका हुआ उस गुल का बदन कैसा लगेगा, बदन कैसा लगेगा। आए वो चमन में तो चमन कैसा लगेगा, आए वो चमन में तो चमन कैसा लगेगा। और शेर सुने जी, होता कि सब छोड़ के परदेश को तुम जाते रहे हो, सब छोड़ के परदेश को, सब छोड़ के परदेश को तुम जाते रहे हो। याद आएगा जब तुमको वतन के
میری راتیں بدلنے لگی، میرے دل بھی بدلنے لگے، کیا بات میری راتیں بدلنے لگی، میرے دل بھی بدلنے لگے، ان سے نظریں میری کیا ملی، خواب آنکھوں میں پلنے لگے، ان سے نظریں میری کیا ملی، خواب آنکھوں میں پلنے لگے، اور تپتے صحرا نہ لینا کبھی ضبط کا تو میرے امتحان، تپتے صحرا نہ لینا کبھی، تپتے صحرا نہ لینا کبھی ضبط کا تو میرے امتحان، میرا گھر تو جہاں لیا، پل میں چشمہ ابلنے لگے، میرا گھر تو جہاں لیا، پل میں چشمہ ابلنے لگے، اور ستار صاحب زندہ باد، زندہ باد۔ کون اپنا ہے اس دور میں، چیئرمین صاحب شعر سنیں، کس طرح سے ہو یہ فیصلہ، کون اپنا ہے اس دور میں، کون اپنا ہے اس دور میں، کس طرح سے ہو یہ فیصلہ، موسموں کی طرح لوگ اب اپنے چہرے بدلنے لگے، موسموں کی طرح لوگ اب اپنے چہرے بدلنے لگے، اور شعر سنیں کہ سنگریز ہیں ہم اس لیے جنگ لڑتے رہے دھوپ سے، جنگ لڑتے رہے دھوپ سے، سنگریز ہیں ہم اس لیے، سنگریز ہیں ہم اس لیے جنگ لڑتے رہے دھوپ سے، برف کے جسم والے تھے جو قطرہ قطرہ پگھلنے لگے، برف کے جسم والے تھے جو قطرہ قطرہ پگھلنے لگے، اور جھوٹ کی سچ پہ ہے برتری، جس طرف بھی نظر ڈالیے، جس طرف بھی نظر ڈالیے، جھوٹ کی سچ پہ ہے برتری، جھوٹ کی سچ پہ ہے برتری، جس طرف بھی نظر ڈالیے، دور کیسا یہ آیا رضا، کھوٹ سکے بھی چلنے لگے، شکریہ۔ آئیے دوستو، بہت ہی موجودہ حالات پر بہت اچھے شعر سنا کر کے گئے ہیں جناب عبدالستار رضا صاحب، کہ جس طرف بھی نظر ڈالیے جھوٹ کی سچ پہ ہے برتری، اب دور کیسا ہی آیا رضا، کھوٹے سکے بھی چلنے لگے۔ بہت ہی خوبصورت شاعری، بہت ہی دمدار شاعری، اور یقین جانیے شاعر جو کچھ محسوس کرتا ہے معاشرے اور ملک کے اندر، اس کا احساس جب جاگتا ہے تو اسی طرح کے اشعار نکل کر کے آتے ہیں۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جناب عبدالستار رضا صاحب کو کہ انہوں نے ہمارے اس مشاعرے کو ایک بہت عمدہ وقار بخشا ہے، اور ساتھیوں میں ایک بار پھر آپ لوگوں کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آج آپ بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ مشاعرہ سماعت فرما رہے ہیں۔